रहीम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मुदस्सिर हसन दादा भाई अपने चैनल दादा भाई रिएक्शन के साथ, और मेरे साथ हैं सैयद सबी हसन बख्शी। जी सैयद सबी हसन। कैसी तबीयत है आपकी? अल्लाह का शुक्र। जी दोस्तों, अल्लाह का शुक्र है। आज हम आपके सामने जो वीडियो लेकर आए हैं वो है जी तरबेला डैम के मुतालिक। इससे पहले हम मंगला डैम के ऊपर भी अपना रिएक्शन दे चुके हैं, और आज हमने सोचा जी कि तरबेला को भी देखेंगे वो कैसा डैम है, और इंशाल्लाह पहले आपको वीडियो दिखाएंगे, फिर इंशाल्लाह अपने व्यूज़ आपके सामने रखेंगे। और इससे पहले सभी आपको बताएंगे कि हमने कौन सा चैनल यूज़ किया और उसका क्या नाम है। जी सभी बताइए दोस्तों को। अच्छा, इस चैनल का नाम है फ्लिक इन्फो। ओके। और इस वीडियो का नाम है तरबेला डैम डॉक्यूमेंट्री इन उर्दू एंड हिंदी। चलें जी, तरबेला डैम डॉक्यूमेंट्री इन उर्दू एंड हिंदी, इसको स्टार्ट किया जाए सभी फिर। हाँ जी, इसको चलें स्टार्ट करते हैं जी। और 1 2 and 3। तरबेला डैम खैबर पख्तूनख्वा में इस्लामाबाद से 50 इस्लामाबाद से किलोमीटर के 50 फासले किलोमीटर पर वाक़या है। ये नाम इस डैम को तरबेला शहर की बदौलत हासिल हुआ है। अच्छा। ये डैम दरियाए सिंध पर वाक़या है, और इस डैम को ज़्यादा अहमियत इसलिए भी हासिल है कि ये डैम दुनिया के बड़े डैमों की फहरिस्त में शामिल है। इस डैम की ऊंचाई 485 फुट, 485 भी काफ़ी हाइट है सर। 50 स्क्वायर किलोमीटर रकबे पर मुश्तमिल है, और इस डैम पर 1.497 बिलियन की लागत आई है। इस डैम के मंसूबे का आगाज़ 68 1968 में हुआ, और इस डैम की तकमील 1976 में हुई। इस डैम में 13.69 क्यूबिक किलोमीटर पानी को ज़ख़ीरा किया जा सकता है। इस डैम में ज़ख़ीरा शुदा पानी को आपाशी, सैलाब से बचाव और बिजली की पैदावार में इस्तेमाल किया जाता है। पाकिस्तान ने तरबेला के मुकाम पे डैम की तैयारी का मंसूबा वर्ल्ड बैंक इसकी फाइनेंसिंग करता है अमूमन इन चीज़ों की। इसे आलमी बैंक से मंजूरी मिल गई, जबकि 1968 तक इस डैम की तैयारी का काम भी शुरू हो गया। तरबेला डैम की तैयारी 3 मराहिल पर मुश्तमिल थी। सबसे पहले मरहले में दरियाए सिंध के रुख को तब्दील किए बगैर 1500 फुट लंबी और 694 फुट चौड़ी डाइवर्जन चैनल की तकमील शामिल थी, और ये पहला मरहला 2.5 साल की मुद्दत पर मुश्तमिल था। मरहले में सुरंगों की तकमील शामिल थी। बनाई जाने वाली इन सुरंगों की बदौलत पानी को टरबाइनों तक पहुंचाया जाना था और बिजली पैदा की जानी थी, और ये मरहला भी 3 साल की मुद्दत में तकमील पाया, जबकि तीसरे मरहले में पानी के रुख को इन सुरंगों की तरफ मोड़ा जाना था ताकि बिजली पैदा की जा टेक्निकल वर्क है वैसे। इसके साथ साथ डैम के बंद पर भी काम हो रहा था। इन तमाम मराहिल से गुजरने के बाद आखिरकार 1976 में इस डैम की तकमील मुकम्मल हुई। इस डैम की तैयारी में सबसे बड़ा मसला वहाँ के रिहायशियों को किसी दूसरी जगह मुंतकिल करना था, क्योंकि इस डैम के रिजर्वायर का रकबा 82,000 एकड़ पर मुश्तमिल था। ये रकबा 135 गाँव की ज़मीनों को अपने अंदर समा सकता था। इसी वजह से यहाँ के 96,000 अफराद को इर्द गिर्द के इलाकों में या वादी के ऊंचे इलाकों में मुंतकिल कर दिया गया। इस डैम की तैयारी की वजह से मुतासरा अफराद को 469.65 मिलियन रुपए अदा किए जा चुके हैं। इस डैम में 2 स्पिलवे भी मौजूद हैं, जिसकी बदौलत आसपास के गांव में पानी को छोड़ा जाता है और वहां आपाशी के अमल को मुकम्मल किया जाता है। इस डैम का बड़ा मकसद ये भी है कि जब गर्मियों में बर्फ़ पिघलने की वजह से ज़्यादा पानी आ जाता है तो उसको यहाँ पे ज़ख़ीरा कर लिया जाता है, और सर्दियों में पानी की कमी को इस डैम की बदौलत पूरा किया जाता है, और इस डैम में ज़ख़ीरा शुदा पानी की बदौलत बिजली भी पैदा की जाती है। तरबेला डैम की निचली दीवार 42 फुट जबकि ऊपरी हिस्सा 5 फुट चौड़ा है। ये दीवार कायम करने के लिए 20 करोड़ मकब गज पत्थर और मट्टी इस्तेमाल किया गया है। डैम की तैयारी में 15,000 पाकिस्तानी जबकि 800 गैर मुल्की अफराद शामिल थे। इस डैम की यूज़फुल लाइफ 50 सालों पर मुश्तमिल है, क्योंकि पानी के साथ आने वाली मिट्टी और दूसरे अज्जा डैम की निचली सतह में बैठ जाते हैं और पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत को मुतासिर करते हैं। तहकीक से इस बात का पता चला है कि इस डैम की सतह में पाई जाने वाली मिट्टी और दूसरे अज्जा की मिकदार पेशन गोई की गई मिकदार से कम है। इस वजह से इस डैम की यूज़फुल लाइफ 85 सालों तक पहुंच गई है। इसके अलावा पाकिस्तान में बिजली की कमी को पूरा करने के लिए दूसरे मंसूबों पर भी काम हो रहा है, जिनमें दयामीर भाषा डैम और दासू डैम शामिल हैं। जी सभी, कैसी लगी आपको वीडियो? बहुत अच्छी थी, बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो थी। बिल्कुल दोस्तों, से पहले हमने मंगला के ऊपर भी अपना रिएक्शन दिया था, और आज ये तरबेला डैम हमने आपको दिखाया, इसकी एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री थी। तो ये भी जनाब पाकिस्तान का जो बिगेस्ट डैम है उसके अंदर इसका शुमार होता है तरबेला का, और ये बेसिकली
کے کی یعنی کہ خیبر پختونخوا میں یہ واقعہ ہے، اور اسلام آباد سے صرف 50 کلومیٹر کی دوری پر ہے یہ نا، یعنی کہ زیادہ دور نہیں ہے، 50 کلومیٹر جسٹ میرا یہ خیال ہے کہ 45 منٹ کی ڈرائیو بنتی ہوگی یا میکسیمم 1 گھنٹہ، اس سے اوپر کا ٹائم نہیں لگتا۔ اور یہ جو تھا کیونکہ تربیلا سے بھی آپ کو پتہ نا کہ تربیلا ایک سٹی ہے، شہر ہے یہ، اور یہ تربیلا سٹی کی وجہ سے اس کا نام بھی تربیلا ڈیم ہی پڑا مطلب نا۔ اور یہ جو تھا دریا سندھ کے اوپر فیصلہ کیا گیا تھا جی کہ دریا سندھ کے اوپر اس کو بنایا جائے، تو دریا سندھ کے اوپر تربیلا کے مقام پر یہ بنایا گیا۔ اور ہم نے جب منگلا کو ہم نے لیا تھا تو اس کا جو ٹائم وہ تھا 61 میں بنا تھا، 67 میں کمپلیٹ ہوا تھا، اور یہ جو تھا یہ اس کے فوری بعد یعنی کہ 67 میں جب وہ کمپلیٹ ہوا تو تربیلا 68 میں اس کا پروجیکٹ سٹارٹ ہوا، اور اس کو بھی 7 سال لگے تھے، اس کو تقریباً 8 سال لگے، اور یہ 68 میں سٹارٹ کر 1976 کے اندر 1976 میں یہ جو تھا یہ مکمل ہو گیا تھا اس کا پروجیکٹ۔ اچھا، اور اگر دونوں ڈیمز کو ہم کمپیئر کریں تو آپ کو یاد ہوگا کہ جو منگلا تھا، منگلا کی جو ہائٹ تھی نا سبھی وہ 482 فٹ تھی اور اس کی 485 ہے، زیادہ فرق نہیں ہے، صرف فرق یہ تھا کہ اس کا جو پروجیکٹ جو بعد میں ایک اس کو ہائٹ کو اوپر کرنے کے لیے انہوں نے کیا تھا وہ 30 فٹ مزید اس کو اوپر لے کر گئے تھے، لیکن اس کے اندر ابھی ہمیں ایسا نظر نہیں آیا۔ اور 135 گاؤں جو تھے یہاں پر یہ متاثر ہوئے، جب ظاہر ہے جب ڈیم بنتا ہے، جب وہاں پہ پانی چھوڑا جاتا ہے تو جو جتنا رقبہ وہاں پر وہ لیا جاتا ہے، کور کیا جاتا ہے، وہاں پہ سراؤنڈنگ میں جو گاؤں دیہات وغیرہ ہوتے ہیں وہ اس کی زد میں آتے ہی ہیں، یہ ہر جگہ ایسی پرابلم ہوتی ہے، تو پھر لوگوں کو اس کی جگہ ریبیٹ دیا جاتا ہے، اس کو آلٹرنیٹ دیا جاتا ہے، تو آپ سمجھیں کہ 135 بہت مشکل ہوتا ہوگا، بہت مشکل ہے جی۔ اب آپ کے گھر کو کوئی یہاں سے کہا جی خالی کریں، یہاں پر ڈیم بن رہا ہے، یہاں پر پانی آ جائے گا، تو آپ 25 سال 30 سال سے وہاں پر رہ رہے ہیں تو کون چھوڑتا ہے اپنی جگہ؟ تو ڈیفینیٹلی پھر ہائی پے کر کر لوگوں کو وہاں سے ریموو کیا جاتا ہے، وہاں سے ان کو چھوڑنا پڑتا ہے، ظاہر ہے ملک کی خاطر لوگوں کو یہ قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ اور پھر آپ یہ سمجھیں کہ جب یہاں سے انہوں نے اس کو کیا تو اس وقت ان کی آبادی تقریباً 95,000 افراد پر مشتمل تھی، 135 ولیجز کی، یعنی کہ آج سے 45 سال پہلے کی بات ہے یہ، بلکہ 45 نہیں 68 کی بات ہے، تو یہ تو تقریباً 50 پلس ہی ہو گیا نا یہ۔ اچھا، اور پھر سب سے مزے کی بات یہ، بلکہ ہمارے بینیفٹ کی بات یہ کہ جس طرح ہم نے پہلے ڈیم کو بھی ڈسکس کیا تھا کہ منگلا کے اندر یا کوئی بھی ڈیم ہو تو اس کے اندر سے بھی یہ ہوتا ہے نا کہ آہستہ آہستہ گریجولی جب وہ پانی موو کرتا ہے تو اپنے ساتھ ریت، سینڈ اور دیگر اجزاء جو وہ لے کر آتا ہے، اور اس کی ایک نیچے لیئر بنتی رہتی ہے جس سے پانی کا جو لیول ہے وہ اس میں فرق پڑتا ہے۔ تو جب یہ ڈیم بنایا گیا تھا تو اس وقت یہ اسٹیمیٹ تھا جی کہ 50 ایئرس یہ اس کی عمر ہوگی، یعنی کہ اگر یہ ڈیم بنا تھا 76 میں کمپلیٹ ہوا تو اٹس مین کہ یہ 2025 کے لگ بھگ جا کر یہ اپنی عمر پوری کر لے گا۔ لیکن اس وقت جو انالیسس کیا گیا وہ یہ تھا کہ تھوڑا سا اس میں فرق پڑا، اور یہ ابھی 85 سال اپنی عمر پوری کرے گا، یعنی کہ اٹس مین کہ ابھی 45 سال ہوئے ہیں، ابھی 40 ایئرس اس کی ایج باقی ہے۔ تو ایک تو یہ بہت اچھا ہمارے لیے بینیفٹ ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ ظاہر ہے ڈیمز بنانے کا مقصد کیا تھا یا کیا مقصد ہوتا ہے پورے ورلڈ کے اندر، اسپیشلی پاکستان کو تو بہت ضرورت ہے کہ پاکستان جو ہے ایک زرعی ملک ہے اور یہاں پر نہری نظام کی بہت اشد ضرورت ہے، اور پورے ورلڈ کے اندر پاکستان کا نہری نظام جو مانا جاتا ہے تو اس سے سراب بھی کیا جاتا ہے پانی کو سٹور کرنے کے بعد، اور سب سے امپورٹنٹ یہ کہ جو بجلی کی جو ضرورت ہے اس کو ہم پورا کرتے ہیں اسپیشلی ڈیمز کے ذریعے نا۔ تو میں نے یہ بھی دیکھا جناب تربیلا جو ڈیم ہے اس کو بھی میں وزٹ کیا، اور واقعی دیکھنے کے قابل ہے۔ جب بندہ اس کی ہائٹ پہ کھڑا ہوتا ہے اور جب پانی فل ہو اپنی روانی پر ہو تو سبھی آپ اگر انشاءاللہ ابھی کبھی دیکھیں تو میں کہتا ہوں آپ کو مزہ آ جائے گا۔ میں پھر پہلے بھی پروگرام میں ریکویسٹ کی تھی اور ابھی بھی تمام اسکول اینڈ کالجز کے جو ہیڈز ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے بچوں کو ضرور یہاں کا وزٹ کروایا کریں ایسی پلیسز کا، تاکہ ان کو انفارمیشنس ملے اور ان کو پتہ چلے کہ یہ ڈیمز کیا ہوتے ہیں، ان کی کیا حیثیت ہوتی ہے اور ان کا کیا فوائد ہوتے ہیں۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی انشاءاللہ ہمیں اجازت دیجیے گا۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور ہمارا بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیں، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے سید حسین دادا بھائی اور سبھی کو اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔